सरकार तमन्ना है बस एक रिफाफत की, बस एक रिफाफत की। देख सकते हैं कि हमारे साथ एक बच्चा है, छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा, और ये नात बेहतरीन गाता है। और हम सुनेंगे इस बच्चे से कि नात कहाँ से सीखा, किस क्लास में पढ़ते हैं, कहाँ के रहने वाले हैं। सर्वप्रथम तो अपना नाम बता दो छोटू। मोहम्मद फैजान। पिताजी का क्या नाम है? मोहम्मद फैयाज। अच्छा, घर कहाँ हुआ? घाघरा। अच्छा, नात तो आता है? हाँ। अच्छा, पढ़ते हो किस क्लास में हो? कटहरी में। कौन सी क्लास में, क्या पढ़ते हो? कुरान शरीफ। अच्छा, ये उर्दू में पढ़ते हो? उर्दू में क्लास नहीं होती है, क्या होती है उसमें? उसमें सिर्फ वो मदरसा होती है। मदरसा होती है। अच्छा, कुछ नात हो तो याद है? हाँ। सुनाना चाहोगे हमको? हाँ। ए मेरे प्यारे बाबा जान पापा जान, मेरे दिल में है अरमान। ए मेरे प्यारे पापा जान, मेरे दिल में है अरमान। मैं भी मदरसे जाऊंगा, बनूंगा मैं हाफिज कुरान। ए मेरे प्यारे पापा जान, मेरे दिल में है अरमान। मैं भी मदरसे जाऊंगा, बनूंगा मैं हाफिज कुरान। सुना है हाफिज कुरान के माँ बाप को जन्नत मिलती है, ताज़ खबर उनके सर पर शान और इज्जत मिलती है। सुना है हाफिज कुरान के माँ बाप को जन्नत मिलती है, ताज़ खबर उनके सर पर शान और इज्जत मिलती है। मुझे भी ऐसा मौका दे, जल्दी दाखिला दिलवा दे। मुझे भी ऐसा मौका दे, जल्दी दाखिला दिलवा दे। बनूंगा मैं भी नबी का मेहमान, बनूंगा मैं हाफिज कुरान। अच्छा, इसका मतलब क्या था? अभी जो नात गाए हैं इसको थोड़ा सा हिंदी में बताइए कि इसका अर्थ क्या होता है, अपने भाषा में जो आप समझते हो। इस गीत के माध्यम से, इस नात के माध्यम से क्या बताना चाहते हो, संदेश क्या जा रहा है? यानी मैं मदरसे जाऊंगा, बनूंगा मैं हाफिज कुरान। अच्छा, मतलब पढ़ लिख के कुछ हासिल करूँगा। हाँ। अच्छा, और क्या है, और आगे क्या था? सुना है मैं हाफिज कुरान को माँ बाप को जन्नत मिलती है, माँ बाप को जन्नत मिलती है। हाफिज बनने से। हाफिज बनने से माँ बाप को जन्नत मिलती है। अच्छा अच्छा, और कुछ अलग सुनाना चाहोगे, और कुछ याद है आपके? हाँ। मस्जिद बंद है हाय क्या हो गया, मस्जिद बंद है हाय क्या हो गया। आज ना राज हमसे खुदा हो गया, मस्जिद बंद है हाय क्या हो गया। आज ना राज हमसे खुदा हो गया। आज इंसान कोरोना से मरने लगे, मिलने जुलने सही लोग डरने लगे। आज इंसान कोरोना से मरने लगे, मिलने जुलने सही लोग डरने लगे। इन कलवा मामला में क्या हो गया, आज ना राज हमसे खुदा हो गया। जब सदा जब रही अपने घर पर रहो, जो भी करना है तुम अपने घर पर करो। अपने घर का तो मस्जिद बनाओ चलो, अपने घर में नमाज पढ़ाओ पढ़ो। अपने घर को तो मस्जिद बनाओ चलो, अपने घर में नमाज पढ़ाओ पढ़ो। मस्जिद बंद है हाय क्या हो गया, आज ना राज हमसे खुदा हो गया। अच्छा, इसका मतलब क्या है कि जब कोरोना काल था, लोग एक दूसरे से, कोरोना से लोग मर रहे थे और कुछ भी होता था घर पे रह के करना होता था ना, और क्या इसका मतलब है आगे? नमाज पढ़ने से भी पुलिस रोक रहे थे। अच्छा अच्छा, मिलने जुलने से भी ईद में रोक रहे थे। मिलने जुलने से भी पुलिस रोक रहे थे, नमाज पढ़ने से भी रोक रहे थे ना, जो भी करना है घर पे रह के करो। अच्छा, ये सब नात आपको कौन सिखाया? मैं कटहरी मदरसा से सीखा। मदरसे से सीखते हैं। अच्छा, घर पे ही प्रैक्टिस करते हैं? हाँ।
اچھا اچھا، اور کچھ یاد ہے آپ کو؟ ہاں، جاتا ہوں میں دنیا سے، مجھ کو نہ بھولا دینا، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، جاتا ہوں میں دنیا سے، مجھ کو نہ بھلا دینا، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، تم چاہتے ہو تو مجھے کو مل جائے اگر جنت، مل جائے اگر جنت، قرآن مقدس کو پڑھ پڑھ کے سنا دینا، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، جانا ہے سبھی کو تو یہ آنسو بہانا کیا، یہ آنسو بہانا کیا، یہ آنسو بہانا کیا، ماں باپ بہن بھائی سب کو یہ بتا دینا، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، لو دیکھ لو یہ صورت کچھ دیر دکھائیں گے، کچھ دیر دکھائیں گے، آئے ہو تو دنیا میں کچھ لے کے نہیں جاؤ گے، دیدار نبی ہوگا پہنا کے کفن مجھ کو، پہنا کے کفن مجھ کو، پہنا کے کفن مجھ کو، خوشبو میں بسا دینا، جب یاد میری آئے بخشش کی دعا دینا، یہ کام بھی کر لینا میت میں جو آئے ہو، میت میں جو آئے ہو، مل جل کے عزیزوں سب کندھا بھی لگا دینا، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، جب قبر میں دفنا دو مٹی تو چڑھا دو تم، مٹی تو چڑھا دو تم، آذان کو پڑھ پڑھ کر شیطان بھگا دینا، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، جب قبر مکمل ہے دیر ہے تل کر، جب دیر ہے تل کر، جب یاد میری آئے رو رو کے دعا دینا، جب یاد میری آئے بخشش کی دعا دینا، دنیا کی جو دولت ہے رہ جائے گی دنیا میں، رہ جائے گی دنیا میں، بس ساتھ عمل تیرے جا کے
بتا دینا جب یاد میری آئے، رو رو کے دعا دینا۔ سرکار تمنا ہے بس ایک رفافت کی، بس ایک رفافت کی، وہ جب وقت مزہ آئے دیدار کرا دینا جب یاد میری آئے، بخشش کی دعا دینا۔ السلام علیکم۔ اچھا، اس گانے کا، اس نعت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جاتا ہوں میں دنیا سے، مرنے والا کہتا ہے جاتا ہوں میں دنیا سے، مجھ کو نہ بھلا دینا جب یاد میری آئے، بخشش کا دعا دینا۔ اور آگے کیا تھا؟ تم چاہتے ہو تو مجھ کو مل جائے اگر جنت، قرآن مقدس کو قرآن کو پڑھ کے سنا دینا۔ اچھا، کتنے سال کی ہو تم؟ 12 سال۔ 12 سال کا، کیا نام بتایا؟ محمد فیضان۔ محمد فیضان، اور 12 سال کا ہے، اور اس کی آواز میں وہ جادو، کہاوت ہے کہ جو پرتیما ہوتی ہے، جو کلا ہوتی ہے، وہ ذاتی دھرم نہیں دیکھتی، کسی میں بھی آ سکتی ہے۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہوگا تو اس ویڈیو کو ادھک سے ادھک شیئر کریے، تاکہ اس بچہ کو حوصلہ بلند کریے، تاکہ یہ اور ادھک سے ادھک اچھا سے اچھا نعت گائے اور اپنا دیش کا نام روشن کرے۔ بہت بہت دھنیہ واد۔